मुजफ्फराबाद में हुकूमत और जॉइंट एक्शन कमेटी के मामलात तय, फरीकैन ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। लीगल कमेटी तश्कील, मुजाहिरीन घरों को वापस, तमाम सड़कें खुल गईं, ये अमन की फतह है। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी का ट्वीट, मसाइल के हल के लिए हर 15 दिन में कमेटी का इजलास होगा। राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू, राजा परवेज अशरफ ने कहा कि अब किसी को सड़कों पर आने की ज़रूरत नहीं, कोई मसला या शिकायत हो तो कमेटी के सामने पेश करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर में मुज़ाकराती अमल की कामयाबी का खैर मकदम, दोनों कमेटियों के अरकान को खिराज तहसीन। कहा, साजिशें और अफवाहें आखिरकार दम तोड़ गईं, तमाम मामलात खुश असलूबी से हल हो गए। कश्मीरी भाइयों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करते रहेंगे। अमन का क़याम और हालात का मामूल पर आ जाना खुशाइंद है। हुकूमत और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहदे के निकात मंजर आम पर आ गए। आज़ाद कश्मीर हुकूमत 15 दिन में हेल्थ कार्ड के लिए फंड्स जारी करेगी। हुकूमत पाकिस्तान बिजली के तरसीली निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपए फराहम करेगी। आज़ाद कश्मीर असम्बली अरकान की तादाद के तयन के लिए कमेटी बनेगी। काबीना 20 वज़रा और मुशीरों से ज्यादा नहीं होगी। रवां साल मीरपुर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तामीर के लिए टाइम फ्रेम तय किया जाएगा। एहतसाब ब्यूरो और एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट को जम कर दिया जाएगा। सेकेंडरी और इंटरमीडिएट बोर्ड का फेडरल बोर्ड से इल्हाक होगा। गिरफ्तार मुजाहिरीन की रिहाई और पुरतशद्दुद वाक़यात की तहक़ीक़ात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम भी मुआहदे का हिस्सा। गजा में 2 साल बाद अमन कायम होने की उम्मीद। ट्रंप प्लान पर हमास ने अपना जवाब सालिसों के हवाले कर दिया। मुज़ाहमती तंजीम तमाम यरगमालियों की रिहाई और लाशें हवाले करने पर तैयार। सालिसों के जरिए फौरी तौर पर मुज़ाकरात में शामिल होने, गजा का कंट्रोल फ़लस्तीनी गैर जानिबदार टेक्नोक्रेट कमेटी के हवाले करने पर आमादगी का इज़हार। दीगर निकात कौमी मौक़िफ़, बैनुल-अक़वामी क़वानीन और करारदादों की बुनियाद पर तय होंगे। बातचीत के अमल में हमास भी शरीक होगी। एलामिये के मतन, इस्राइली कब्जा खत्म होने से पहले हथियार नहीं डाले जाएंगे। हमास के सीनियर रहनुमा की अल जज़ीरा टीवी से गुफ्तगू। हमास की मुज़ाकरात पर आमादगी के बाद गजा में जश्न का समा, शहरी सड़कों पर निकल आए। आज अजीम और बेमिसाल दिन। सऊदी अरब, कतर, उर्दन और तुर्की समेत दीगर ममालिक ने तारीखी लम्हे तक पहुंचने में हमारा साथ दिया। सब मुत्तफिक थे कि जंग खत्म हो, मशरिक़ वुस्ता में अमन कायम हो। ये सिर्फ गजा का नहीं, मशरिक़ वुस्ता में अमन का मंसूबा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रद्द-ए-अमल। कहा, बयान से जाहिर होता है कि हमास देर पा अमन के लिए तैयार है। इसराइल फौरी तौर पर बमबारी रोके ताकि यरगमालियों की महफूज और जल्द वापसी मुमकिन हो सके। नेतन्याहू अमन मंसूबे के पहले मरहले पर फौरी अमल दरामद के लिए तैयार। कहा, हमारा मकसद तमाम यरगमालियों की जल्द रिहाई को यकीनी बनाना है। सदर ट्रंप और उनकी टीम के साथ मुकम्मल ताउन जारी रखेंगे। सेहूनी मीडिया के मुताबिक इसराइल की सियासी क़यादत ने फौज को गजा में जारहाना सरगर्मियां कम करने का हुक्म दे दिया। सेहूनी फौज गजा की पट्टी में अब सिर्फ दिफाई कार्रवाइयों तक महदूद रहेगी। हमास का बयान हौसला अफजा। फरीकैन नादिर मौके को गजा तनाज़े के खात्मे के लिए इस्तेमाल करें। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का रद्द-ए-अमल। कतर और मिस्र का भी खैर मकदम। तर्जमान कतरी वजारत खारजा के मुताबिक जंग के खात्मे के लिए मिस्र और अमरीका के साथ राब्ते शुरू कर दिए। अब हमारे पास अमन की जानिब फैसला कुन पेशरफ का मौका है। हमास के आज़म पर फौरन अमल दरामद होना चाहिए। फ्रांसीसी सदर का बयान। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कीर स्टारमर ने कहा, जंग बंदी के साथ ही फौरी तौर पर यरगमालियों की वापसी होनी चाहिए। पाकिस्तान इसराइली रियासत को तस्लीम नहीं करता। मसला फ़लस्तीन पर मौक़िफ़ वाज़ है। उम्मीद है गजा में जंग बंदी की कोशिशें जल्द रंग लाएंगी। 8 इस्लामी ममालिक भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का देरीना ख्वाब भी पूरा होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हाफिज़ नईमुर रहमान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा, हर फोरम पर फ़लस्तीनी बहन भाइयों के लिए आवाज़ उठाई और आइंदा भी उठाते रहेंगे। समूद फ्लोटला से गिरफ्तार पाकिस्तानियों को जल्द वापस लाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप का गजा प्लान इस्लामी मुल्कों का नहीं, अमन मुआहदे के निकात तब्दील किए गए। 8 मुस्लिम ममालिक के तैयार ड्राफ्ट पर फोकस रखें। फ़लस्तीन पर पाकिस्तान की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं हुई। नायब वज़ीर आज़म का कौमी असम्बली में पॉलिसी बयान। बोले, ट्रंप के निकात पर ट्वीट के वक्त वज़ीर आज़म सफ़र में थे, उन्हें इल्हाम नहीं था कि हमारे निकात नहीं।
مسئلہ فلسطین پر سیاست کی گنجائش نہیں، اسحاق ڈار نے کہا۔ سعودی عرب کے ساتھ طویل عرصے سے بات چیت چل رہی تھی، کئی ممالک نے دفاعی معاہدوں کی خواہش کا اظہار کیا، یہ ایک نیا نیٹو بنے گا، پاکستان جلد 57 اسلامی ممالک کی قیادت کرے گا۔ کیا 8 اسلامی ممالک کے کسی اور سربراہ نے بھی ٹویٹ کیا؟ وزیر اعظم نے پاکستانیوں کے سر شرم سے جھکا دیے، معافی مانگے۔ اسد قیصر کا مطالبہ، بولے وزیر خارجہ کنفیوزڈ آئیں بائیں شائع کرتے رہے، پارلیمنٹ سے تجاویز لینی چاہیے تھی، لگتا ہے حکومت نے اپنے لوگوں سے بھی مشاورت نہیں کی۔ نیشنل پریس کلب پر وفاقی پولیس کا دھاوا اور تشدد، صحافی تنظیموں کی اپیل پر یوم سیاہ، ملکی احتجاج، اسلام آباد، لاہور، کراچی، کوئٹہ سمیت کئی شہروں میں مظاہرے۔ افضل بٹ نے کہا مسئلہ چند اہلکاروں کی معطلی یا ایک FIR سے حل نہیں ہو سکتا۔ ارشد انصاری کا جوڈیشل انکوائری کروانے پر زور، مولانا فضل الرحمان کا ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ، صحافیوں کا قومی اسمبلی اجلاس سے واک آؤٹ، وزیر مملکت داخلہ اور دیگر منا کر واپس لائے۔ سرمایہ کاری اور تجارت کا فروغ اولین ترجیح اور حکومت کی پالیسی ہے، نجی شعبے کی شمولیت کو یقینی بنایا جائے۔ وزیر اعظم کا ملکی معیشت اور غیر ملکی انویسٹمنٹ سے متعلق اجلاس سے خطاب، اقتصادی صورتحال، براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ اور ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ، پاکستان کو خطے میں سرمایہ کاری کا پرکشش مرکز بنانے کا عزم۔ اہم اجلاس میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل آصف منیر کی بھی شرکت۔ مانچسٹر کے لیے ہفتہ وار 2 پروازوں کا آغاز 25 اکتوبر کو اسلام آباد سے ہوگا۔ خواجہ آصف کی ایکس پر پوسٹ، لکھا PTI دور میں لگی پابندی مستقل محنت سے اختتام کو پہنچ رہی ہے۔ چینی درآمد کرنے کے باوجود قیمتیں بے قابو، کئی شہروں میں 195 سے 200 روپے فی کلو میں فروخت۔ ادارہ شماریات کے مطابق گزشتہ ہفتے چینی کی قیمت میں صرف 5 پیسے فی کلو کمی آئی۔ مریم نواز کے جارحانہ بیانات، معافی مانگنے سے صاف انکار۔ معافی وہ مانگے جنہوں نے سیلاب کے دوران سیاست کی، بات کرو گے تو زوردار جواب ملے گا۔ آئندہ پنجاب پر بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا، وزیر اعلیٰ پنجاب کی للکار۔ کہا سیلاب آیا تو پنجاب کے زخموں پر نمک چھڑکا گیا، پریس کانفرنسز کر کے مذاق اڑایا گیا۔ پنجاب نے اپنے پیسوں سے نہریں نکالنی تھی مگر اجازت نہیں دی گئی، لوگوں کو گمراہ کر کے سڑکوں پر نکالا گیا۔ کیا ایسے صوبیت نہیں کہتے؟ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، غریب لوگوں کا ڈیٹا، ہمیں سیلاب متاثرین کا ڈیٹا چاہیے تھا۔ آصف زرداری محترم اور بلاول چھوٹا بھائی ہے۔ پیپلز پارٹی مریم نواز کے بیانات پر ناراض، قومی اسمبلی سے دوبارہ واک آؤٹ۔ مذاکرات کے بعد بھی حالات جوں کے توں، مسئلہ حل ہونے تک ایوان کا حصہ نہیں بن سکتے، نوید قمر کا اعلان۔ گولہ باری اور جوابی گولہ باری روکنا ہوگی، معاملات افہام و تفہیم سے حل ہو سکتے ہیں۔ اسحاق ڈار مفاہمت کے لیے پر امید، نائب وزیر اعظم کا PP قیادت سے رابطہ، تحفظات وزیر اعظم کے سامنے رکھنے کی یقین دہانی۔ امیر بالاش ٹیپو قاتل کیس میں بڑی پیش رفت، مرکزی ملزم خواجہ تعریف گلشن عرف تیفی بٹ دبئی سے گرفتار، انٹرپول کی مدد سے جلد پاکستان منتقل کیا جائے گا۔ تیفی بٹ کا کزن گوگی بٹ پہلے ہی عبوری ضمانت کروا کر منظر عام پر آ چکا ہے۔ شکارپور کی کندن چورنگی پر خوفناک حادثہ، تیز رفتار ٹرک نے سڑک کنارے سوئے خانہ بدوشوں کو رون ڈالا، 8 افراد جاں بحق، 4 زخمی۔ سبزی سے بھرا ٹرک بلوچستان سے سکھر جا رہا تھا، ڈرائیور فرار، پولیس نے گاڑی تحویل میں لے لی۔ اسرائیل کی کھلی دہشت گردی، گلوبل سموتھ فلاٹلا کی آخری کشتی پر بھی قبضہ کر لیا، 46 ملکوں کے 461 رضاکار زیر حراست۔ اٹلی کے 4 شہری ڈیپورٹ، اسرائیلی جارحیت کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج۔ اٹلی میں دوسرے روز بھی پرتشدد مظاہرے، اسرائیل میں بھی فلاٹلا پر حملے کے خلاف احتجاج۔ بنگلہ دیش میں ہزاروں افراد کی ریلی، لندن میں بڑے احتجاج کی تیاریاں، وزیر داخلہ شبانہ محمود کی ریلی مؤخر کرنے کی اپیل۔ نئے مشن کی باری، تیاریاں جاری، جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز کے لیے شاہینوں کی لاہور میں مشقیں، محمد رضوان، سلمان آغا، ساجد خان اور حسن علی کو ڈومیسٹک کرکٹ کے لیے ریلیز کر دیا گیا۔ قائد اعظم ٹرافی کھیل کر 9 اکتوبر کو کیمپ جوائن کریں گے۔ سیریز کا پہلا ٹیسٹ 12 اکتوبر سے شروع ہوگا۔
گلگت بلتستان اور مانسہرہ کے سیاحتی علاقوں میں موسم سرما کی پہلی برفباری، بابوسر ٹاپ، بیسر اور نوری ٹاپ میں ہر سو سفیدی۔ کئی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بادلوں کی گھن گرج، سیاحوں کی بڑی تعداد دلکش مناظر کا لطف اٹھانے پہنچ گئی۔